ज्ञान इन्नमा इल्मुहा इंदल्लाह, हकीकी इल्म अल्लाह के पास है, मगर आदि से नबवी से जो तायुन बादल महदी और बाद ईसा के जमानों का मिलता है 10 आयात के बयान में, तो उसका तो तखमीना 200-250-300 साल बनते हैं बस। तो फिर इसका मतलब यह है कि अगर ज़हूर इमाम मादी होने वाला है तो इसका मतलब है क़यामत आ गई है। लिहाजा ये वो मामूली बात नहीं है कि बस कह दी और छोड़ दी, इस पर गौर करना होगा। अब इस खिताब का आखिरी हिस्सा जिसका आपको इंतजार था बयान हो रहा है बड़ी तवज्जो से। सो मैंने इसके ऊपर गौर खोज किया और मैंने अर्ज किया कि हतमी बात तो कोई नहीं बता सकता, मैं क्या, मेरी बसात इल्म क्या, कोई शख्स हतमी और कतई वक्त दिन महीना साल वक्त मुद्दत जमाना नहीं बता सकता, ये सब एक तखमीना है। बयान करना इसलिए ज़रूरी हो गया है कि जिस रफ्तार से लोगों ने सैयदना इमाम मादी अलैहिस्सलाम को पैदा करना शुरू कर दिया है, ऐसे लगता है उनको कोई आम सा इंसान समझा जा रहा है, आम सा इंसान समझा जा रहा कि आएंगे और वफात हो जाएगी, मादी आए थे चले गए, ऐसे तो कई लोग दावे करते रहेंगे। तज़करा इसलिए किया कि पता चले कि हुजूर की उम्मत का आखिरी खलीफा और इमाम जिस पर मेरे मुस्तफ़ा ने फख्र किया वो इमाम मोहम्मद महदी होगा कौन और उसका ज़माना क्या होगा। अब उनका जो पीरियड है वो अहदीस नबवी की कसीर तदाद में रिवायात और अहदीस को पढ़कर जो बात समझ में आई है वो अर्ज़ कर रहा हूँ अल्लाह की मदद और आका अलैहिस्सलाम की उस खैरात के सदके और बलबोते पर। सुनन इब्ने माजा से इस बयान को शुरू कर रहा हूँ और हदीस मेरी इस बात की बुनियाद भी हदीस नबवी है। सुनन इब्ने माजा किताबुल फितन बाबुल आयात, वो जो आखिरी 10 आयतें वो जो मैंने क़यामत की बयान की जिनमें मादी अलैहिस्सलाम का पहला आना, सबसे पहले मादी अलैहिस्सलाम का ज़हूर, फिर दज्जाल का, फिर ईसा अलैहिस्सलाम का, इसी तरह फिर आगे याजूज और माजूज और दाबतुल अर्द और तुलूल शम्स इलम नफातिल सानिया और बास बादल मौत, ये जो 10 अलामतें बयान की आका अलैहिस्सलाम ने कसरत के साथ, हुजूर ने फरमाया क़यामत नहीं आएगी जब तक ये 10 अलामतें पूरी ना हो जाएं। अहदीस की किताबें इस फरमान मुस्तफ़ा से भरी पड़ी है, ये 10 अलामतें आखिरी अलामतें हैं, मुत्तसिल पैदर पे आएंगी। उस किताबुल फितन में एक बाब कायम किया है इमाम इब्ने माजा ने, बाबुल आयात, क्या बोलिए, बाबुल आयात, और उसमें आपने 10 आयात बयान की है। ला तकूमु सआतु हत्ता तकूना अशरु आयातिन, जब तक ये 10 निशानियां जाहिर ना हो जाएं क़यामत नहीं आएगी। फिर आपने उन तमाम निशानियों को यके बादी के लिए बयान फरमा दिया। उस बाब में सैयदना इमाम महदी अलैहिस्सलाम की के हवाले से भी आगे तज़किरा आया है, उसके अंदर हदीस नंबर 4057 किताबुल फितन सुनन इब्ने माजा सियासिता की हदीस 10 निशानियां बयान करके ऊपर की हदीस में 10 निशानियां जो ऐन क़यामत की आमद की हैं उन्हें बयान करके, यानी उन निशानियों में तसूकु नास इलल महशर, कब्रों से उठकर मैदान हशर की तरफ जाना भी शामिल है, वो आखिरी 10 निशानियां उन्हें बयान करके आगे हजरत अबू कतादा रजी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत करते हैं और उनसे हजरत अनस बिन मालिक रजी अल्लाह ताला अन्हु रिवायत करते हैं। अनस बिन मालिक अन अबी कतादा था, قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, हुजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया अल आयात
بعدل میں اتین, یہ حدیث نشانیاں کسی دوسری صدی ہجری میں ہوں گی. اب توجہ سے سنتے آئیے, بعدل میں اتین جب بھی آئیں گی, سن ہجری کا 200واں سال ہوگا, یعنی دوسری صدی ہجری ہوگی. کیا؟ اس کے بعد نشانیاں شروع ہوں گی. اب آج کون سی صدی ہجری ہے؟ نہیں, وہ ہزار سال بعد المیہ ہے, اس سے مراد آگے آتا ہے بعد المیہ. جب 200 بتائے نا تو 100 کا ذکر ہزار سے پہلے مکمل ہو جائے گا, پھر ہزار آ جائے گا, پھر میاں ہوگا, پھر 900, پھر ہزار کا شمار ہوگا. تو اس وقت پہلا ہزار سال ختم ہو کر ہجری سن کی 4 صدیاں ختم ہو چکی اور 5ویں صدی شروع ہے. سمجھ گئے بات؟ یہ تھی سنن ابن ماجہ. اب مشکات شریف دے رہا ہوں. مشکات شریف اس میں بھی اسی طرح کتاب الفتن اور باب و اشراط الساعہ, قیامت کے قریب آ جانے کی نشانیاں وہ بیان کی ہیں, اور ان میں وہ فتح قسطنطنیہ اور خروج الملحمہ اور دجال اور ملاحم اور امام مہدی علیہ السلام کا نکلنا, وہ ساری حدیثیں اور ساری تفصیلیں آقا علیہ السلام کی امام نے بیان کی ہیں, امام تبریزی نے کتاب الفتن کے تحت کر کے فصل ثالث میں. اب بیان کرتے ہیں نبی قتادہ صاحب مشکات, قال قال رسول اللہ علیہ وسلم الآیات بعد المئتین, یہ پھر حدیث آ گئی. فرماتے ہیں کہ یہ نشانیاں سن ہجری میں دوسری صدی شروع ہونے کے بعد ہوں گی, کسی دوسری صدی میں ہوں گی. یہ حوالہ آ چکا. اس کے بعد یہی ریفرنس, اس کو امام حاکم نے روایت کیا مستدرک میں, اور قال حدیث صحیح. اسی کو امام جلال الدین سیوتی نے الحاویر الفتاوی میں روایت کیا, اور دیگر محدثین تو پھر روایت کرتے ہی چلے آئے ہیں. اسی کو امام نعیم بن حماد, جو امام بخاری کے شیخ ہیں, انہوں نے کتاب الفتن میں روایت کیا. ان تمام ائمہ اور محدثین نے مختلف روایات سے بیان کیا کہ یہ 10 آیات کسی بعد الالف, کسی ہزار سال کے بعد, دوسری صدی ہجری شروع ہونے کے بعد ظاہر ہوں گی. ان تمام حدیثوں کو سامنے رکھ لیں, پہلا اصول قائم کر لیں کہ صدی, اب اس کا تو کوئی انکار نہیں کر سکتا. یا انسانوں کے اندازے بجھ گئے, انسانوں کے تخمینے جواب دے گئے, انسانوں کی عقلیں اور ان کے تفکرات اور ان کی کیلکولیشنز ختم ہو گئی, فرمان مصطفیٰ ہر ایک پر غالب آ گیا, تاجدار کائنات نے تعین فرما دیا, اور کتب سیاست ستہ میں اور دیگر کتابوں میں اس کی تفصیل وضاحت کے ساتھ آ گئی. یہ المستدرک امام حاکم کی میرے سامنے, اس کی حدیث نمبر 8319. ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال الآیات بعد المئتین, دوسری صدی ہجری جب شروع ہوگی تو اس کے بعد یہ 10 نشانیاں ظاہر ہوں گی. وقال ھذا حدیث صحیح علی شرط الشیخین, یہ بخاری اور مسلم کی شرائط پر حدیث صحیح ہے.